अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इन फोकस में खुश आमदीद। मैं हूँ जवाद अहमद सिद्दीकी। नाज़रीन, आज इन फोकस रहेगा लाहौर में बनने वाला ऑरेंज लाइन मेट्रो मंसूबा। नाज़रीन, लाहौर शहर जिसका यकीनन एक तारीख़ी हवाला है, एक सकाफ़ती हवाला है। माज़ी करीब में हमने ये देखा कि मेट्रो बस मंसूबा मुस्लिम लीग नून की सूबाई हुकूमत के ज़ेर क़यादत बनने वाला वो लाहौर का एक तारीफ़ी हवाला बन गया। और इस वक्त अगर आपको ये कहा जाए कि एक मरतबा फिर ये नया ऑरेंज लाइन मंसूबा भी लाहौर का एक नया तारुफी हवाला बन चुका है तो हरगिज़ गलत नहीं होगा। ये मंसूबा जिसको बहरहाल हुकूमत बता रही है, इसका तखमीना 165 अरब से ज़ायद है, जिसकी तवालत 27.1 किलोमीटर है और हुकूमत के बकौल इससे रोज़ाना की बुनियाद पर मुकम्मल होने के बाद 2.5 लाख अफराद मुस्तफ़ीद होंगे। अगर इसको सम अप किया जाए तो हुकूमत के नज़दीक ये मंसूबा लाहौर में ट्रांसपोर्ट के लेकर एक गेम चेंजर है, लेकिन हुकूमती दावों के बावजूद सब अच्छा नहीं है। इन दावों के बावजूद आपको अपोजिशन जमातें एहतजाज करती नजर आएंगी। आपको वो लोग जिनकी जायदादें प्रॉपर्टीज़ मंसूबे की जद में आए हैं वो एतराज़ करते नजर आएंगे। आपको खुसूसन वो तंजीमें बहुत मुतहर्रिक और आवाज़ बुलंद करती नज़र आएंगी जो कि लाहौर का जो सकाफ़ती हवाला है, जो माहौल एनवायरनमेंट है, उसके तहफ़्फ़ुज़ के हवाले से परेशान हैं। इन सब सवालों के, इन एतराज़ात के दरमियान जो बुनियादी सवाल नाज़रीन पैदा होता है वो ये है कि क्या लाहौर को वाकई इस मंसूबे की ज़रूरत है? अगर हाँ तो फिर क्यों हुकूमती होमवर्क इस हवाले से हमें खातिर खा मजबूत नज़र नहीं आता, जिसका एक सबूत तो ये भी है कि लाहौर हाई कोर्ट ने कम अज़ कम एक स्टे ऑर्डर दे रखा है इस मंसूबे की तामीरात के ख़िलाफ़ कि जो तारीख़ी मकामात हैं कम अज़ कम 11 उनके गिर्द 200 फुट के दायरे में कोई तामीराती काम इस मंसूबे को लेकर ना किया जाए। और फिर ये कि अगर हुकूमत ने यह मंसूबा मुकम्मल करना ही है तो हुकूमत ने सोचा क्या है कि किस कीमत पर इस मंसूबे को मुकम्मल किया जाएगा। इसी मुनासबत से आज लाहौर का ऑरेंज लाइन मेट्रो मंसूबा नाज़रीन इन फोकस रहेगा। इस पर बात करने के लिए हमने ज़हमत दी है। इस वक्त मेरे जो ज्वाइन कर रही हैं नामवर आर्किटेक्ट हैं और चेयरपर्सन लाहौर बचाओ तहरीक हैं, एक ऐसी तंजीम जो कि ऑरेंज लाइन मेट्रो मंसूबे को लेकर तहफ़्फ़ुज़ात रखती है, शदीद तहफ़्फ़ुज़ात रखती है। मोहतरमा इमराना टिवाना साहब। इमराना साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। ये पहला मौका तो नहीं है कि आपको एतराज़ है किसी पंजाब हुकूमत के प्रोजेक्ट पर, बट ये OLM को लेकर अगर आप बताएं आपके 3 से 4 बड़े एतराज़ात क्या हैं? अस्सलाम वालेकुम जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, फ़बे आला रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। तरक्की हम सबको चाहिए। हम चाहते हैं कि पाकिस्तान सबसे अजीम तरक्की याफ्ता मुल्कों की फहरिस्त में बुलंद तरीन नज़र आए, लेकिन ये तरक्की किस तरीके से की जाए, एहतराम और इज़्ज़त से की जाए, अवाम के हकूक़ को पामाल किए बग़ैर की जाए, अपनी सकाफ़त को बर्बाद किए बग़ैर की जाए और सबसे बढ़ के अपने कानून की बालादस्ती में की जाए। तो आज सवाल आपने उठाया ऑरेंज ट्रेन के हवाले से, मैं सबसे पहले 3 चीज़ों पे मैं बात करना चाहूँगी। सकाफ़त, लोगों को बेघर करना और कानून की खिलाफ वर्जी। सबसे पहले मैं इसकी कीमत की बात करना चाहूँगी। कहा जा रहा है कि ये ऑरेंज ट्रेन प्रोजेक्ट एक तोहफ़ा है चीन की हुकूमत की तरफ से। सवाल ये उठता है कि ये किसको तोहफ़ा मिल रहा है और क्यों। आपके साथ कुछ हक़ाइक़ मैं आपके सामने पेश करना चाहती हूँ। ये प्रोजेक्ट 174 अरब रुपए पे किया जा रहा है, जबकि पूरे पंजाब का हेल्थ का यानी सेहत का बजट इस वक्त 166 अरब रुपए है। इसका मतलब ये हुआ कि पूरे पंजाब में 36 डिस्ट्रिक्ट्स में सेहत का बजट इस एक प्रोजेक्ट से कम है। ये एक प्रोजेक्ट लाहौर में किया जा रहा है, पूरे पंजाब को नज़रअंदाज किया जा रहा है इस एक प्रोजेक्ट के लिए जो सेहत के बजट से भी ज़्यादा है। पहली बात तो ये है। दूसरी बात ये है, ये एक तोहफ़ा यकीनन नहीं है, ये एक कर्ज़ा है जो कि बहुत भारी सूद पे लिया जा रहा है, 3 से 4% पे, जो हमें 20 से 30 साल में वापस करना है। हमारे बच्चों ने अगले 30 साल ये कर्ज़ा वापस करना है। अगर हम इस कर्ज़े को गौर से देखें तो हमें ये पता चलेगा कि इस ट्रेन को चलाने के लिए, इस कर्ज़े को वापस देने के लिए हुकूमत को ये टिकट, एक टिकट 250 रुपए का पड़ेगा। तो ये कौन से गरीब आदमी के लिए 250 रुपये वो टिकट दे सकता है? इसके अंदर अगर हमने इसको मेट्रो बस की तरह 20 या चलें 40 रुपये भी हम कर लें तो इस पे सब्सिडी
हुकूमत को तकरीबन 200 रुपए की देनी पड़ेगी, जिसके इवज़ जो हमने लोन वापस युआन या डॉलर में देना है, जो कि इन्फ्लेशन से चढ़ता चला जाएगा, वो हमें 1 साल में तकरीबन 80 मिलियन डॉलर वापस करना पड़ेगा। तो ये किस गरीब के लिए, मेरा सवाल है, प्रोजेक्ट किया जा रहा है? ये 11 मिलियन लोगों की पॉपुलेशन लाहौर की है, जिसमें सिर्फ 2% से कम लोगों को इससे फ़ायदा होगा। जो 2 लाख लोग हैं वो 11 मिलियन में से 2% से भी कम है। मेरा सवाल है कि ये किस गरीब के लिए किया जा रहा है और किसके लिए ये तोहफा है? जी, आपने कहा जी कर्जा, जी कर्जा, लेकिन बहरहाल बात ये ना, पाकिस्तान जैसे मुल्क में कोई तरक्याती मंसूबा लगना है, पैसे तो कहीं से आने हैं। जी जी, हुकूमतें कर्जा लेती हैं, कर्जा नहीं होगा एड होगी, तो तोहफा है वो एक फिगर ऑफ एक्सप्रेशन कह सकते हैं आप, लेकिन बहरहाल पैसा कहीं से तो आएगा, लौटाना नहीं जी, पड़ेगा। पैसा जरूर आएगा जवाद साहब, और जरूर आए, यकीनन हमें तरक्याती, मैं आपके साथ कुछ हकायक जैसे जैसे शेयर करती हूँ, आपको भी लोगों को भी पता चलेगा कि जरूर पैसा आना चाहिए, तालीम पे आना चाहिए, सेहत पे आना चाहिए है, साफ पीने के पानी पे आना चाहिए। तरजीहात को पहले सामने रखिए। ट्रांसपोर्ट बहुत जरूरी है, लेकिन आज लोगों के हुकूक कैसे मुतासिर हो रहे हैं इस मंसूबे से? लोगों के हुकूक इस तरह मुतासिर हो रहे हैं जी। 2 चीज़ों की मैं बात करूंगी, लेकिन सबसे पहले इस चीज़ को सामने लाने के लिए कि ये क्या तोहफा है, मैं थोड़ी सी बेस्ट प्रैक्टिसेस दुनिया की आपके साथ सिर्फ एक शेयर कर लूं कि इंडोनेशिया में, जकार्ता में यही ट्रेन बनाई जा रही है, हमारे ही टाइम फ्रेम में वो खुलेगी, और वो 7.1 मिलियन डॉलर फी किलोमीटर पे बनाई जा रही है, बिल्कुल इसी नक्शे पे है। हमारी ट्रेन यहाँ पे 61.9 मिलियन डॉलर पर किलोमीटर पे बनाई जा रही है। हमें कहा गया कि जी चाइना के साथ बड़ी नेगोशिएशन की और 200 मिलियन डॉलर की बजाय हमने इसको 160 मिलियन पे कर लिया। तो हमें बताया जाए, जवाब दिया जाए कि ये 50 मिलियन मजीद जो इस पे खर्चा हो रहा है वो किसके खाते से जाएगा? आखिर ये टैक्स के पैसे हैं, बाकी सारे सूबे। इसका मतलब है आपका मानना यह है कि यह मंसूबा बेकार है, इसको शेल्फ कर दिया जाए, छोड़ दिया, कोई मुतबादिल नहीं दे रही हैं आप? देखिए, हम मुतबादिल भी हमने दिए हैं। मैं ये मजीद कहना चाहूँगी, आपने कहा था किस तरह बर्बाद कर रहे हैं। 3 वाज़े तौर पे ये कानून की खिलाफ वर्जी कर रहा है, ये लोगों को बेघर कर रहा है और हमारे विरसे को बर्बाद कर रहा है। लाहौर एक 4000 साल पुराना शहर है। लोगों को तो कंपनसेशन मनी दी जा रही है ना? नहीं जी, कंपनसेशन नहीं दी जा रही। मेरे ख्याल कुछ गलत फहमियाँ हैं, अब दी जा रही है क्योंकि लोग खुद उठे और अदालत में गए। ये कल यहाँ पे बंगाली बिल्डिंग में बहुत से लोगों ने एहतजाज किया, कपूरथला हाउस, पैराशूट कॉलोनी, कहा जा रहा है हुकूमत की तरफ से 2500 लोग मुतासिर हैं। यहाँ पे जवाद साहब लाखों लोग मुतासिर हैं, हजारों नहीं, लाखों लोग। कल कोई कॉम्पनसेशन प्लान नहीं बना, जैसे कि मेट्रो बस का भी हुआ। हम मेट्रो बस पे जब से वो खुली है 40 लाख सब्सिडी दे रहे हैं। तो बात यह है कि कहाँ से ये पैसा आना है? बाकी सब यतीम हो गए, सदर्न पंजाब यतीम हो गया, बाकी डिस्ट्रिक्ट्स को नहीं देखा गया, सारे चारों सूबे खत्म हो गए। कहा जाता है कि जी सीपेक का ये हिस्सा है, हो या ना हो। आपने सही कहा, हमें तरक्की के लिए पैसे चाहिए। कल बंगाली बिल्डिंग के अंदर पुलिस आ गई, एक कमरे में 10 लोग रह रहे हैं। ये गरीबों के कंधे, ये ट्रैक गरीबों के इलाके में जा रही है, सिर्फ 2% को फीड कर रही है। उनके कंधे से बंदूक ना चलाई जाए, एहतराम दिया जाए उस गरीब आदमी को। एक हुकूमत जिसके पास पावर है, उसको शफकत और प्यार और एक निजाम के साथ अपनी हुकूमत को चलाना है और लोगों के हकूक पहले उनसे सेटल कर जवाब देती है ना। हुकूमत कहती है हमने वन विंडो ऑपरेशन शुरू कर दिया है, हम अनाउंस कर चुके हैं। सीएम साहब कहते हैं मैं खुद निगरानी कर। जी जी, मैं क्या छोड़ दें इस मंसूबे को या मुतबादिल दिया जा रहा है? मैं वो एंड में उस पे आपको जवाब दूंगी। मैं आपको वाजे करती चलूं कि जो कुछ कहा जाता है उसको जमीनी हकायक की नजर में देखना बहुत जरूरी है, शीशे की दूसरी तरफ भी देखना है। हुआ ये कोई कॉम्पनसेशन का नहीं बताया गया, लोगों को कह दिया गया निशान लग गए हैं, उनका कोई मंसूबा नहीं बनाया गया। अगर सही तरीके से होता तो
सारा कुछ हो सकता है अगर ये प्रोजेक्ट ने आना ही था। जब लोग सड़कों पे आए, अदालत में गए, अदालत ने सवाल किया, 3 स्टे ऑर्डर हुए। आपको मैं ये भी बताती चलूं कि इन स्टे ऑर्डर्स पे खिलाफ वर्जी हो रही है। एक क्रिमिनल कंटेम्प्ट लोगों ने फाइल की है, उस पे 6 दिन पहले जजों ने कहा है कि क्यों अदालत की तौहीन की जा रही है। इसके बाद जो कॉन्ट्रैक्टर काम कर रहा था उस पे नैब की इंक्वायरी हुई है, DGLD और 5 और अफसरों को कहा गया है कि इस इंक्वायरी के तहत आप फौरी तौर पे आएं। ये प्रोजेक्ट अनऑफिशियली सितंबर 2015 में शुरू हुआ और जो तारीखी मकामात के गिर्द जी मैं उस पे आने लगी हूँ, वो भी वायलेट हो रहा है। जी मैं उस पे आने लगी हूँ। 2015 में सितंबर में ये शुरू हुआ, लोन अग्रीमेंट साइन हुई जनवरी 2016 में। अभी तक हमें वो पैसे नहीं आए। जो पैसे रिलीज किए गए इस प्रोजेक्ट को बनाने के लिए, हमें बताया जाए वो कहां से आ रहे हैं। पंजाब हुकूमत का तोहफा है कि जब लोग, अवाम तंग आके, गरीब लोग जिनकी उनको हिफाजत करना फर्ज है, जब वो अदालत में गए, स्टे ऑर्डर आए तो उन्होंने कहा जी 1 विंडो खोल के इनको पैसे खिला दें, जितने मर्जी पैसे दे दें। आज तक ये जितने इलाके हैं वहां पे एक कमरे में 10 लोग रह रहे हैं, उनको जाने की कोई जगह नहीं। कल बंगाली बिल्डिंग में अखबारों में आ जाए, पुलिस एक्शन हुआ है, लोगों ने टायर जला दिए। ट्रांसपेरेंसी, सकाफत देखिए, ट्रांसपेरेंसी इंश्योर करे, देखिए जी मैं सकाफत पे आखिरी इस्तेमाल कर ले, तसल्ली हो जाएगी। नहीं मैं आखिरी पॉइंट पे आना चाह रही हूं कि ड्यू प्रोसेस नहीं हुआ, ट्रांसपेरेंसी नहीं हुई, लैंड एक्विजिशन एक्ट की वायलेशन है, स्पेशल प्रेमिसेस एक्ट की वायलेशन है, एंटीक्विटीज एक्ट की वायलेशन है, राइट टू लाइफ आर्टिकल 9 की वायलेशन है। यहाँ पे कोई 10 कानून है जिनकी वायलेशन की जा रही है। अगर हमने कोई निज़ाम डेवलपमेंट प्रोजेक्ट लेके आना है, पहले एहतराम तो करें अपने कानून का। यहाँ पे 35 से ज़्यादा हमारी सकाफती विरसे प्रोटेक्टेड साइट्स हैं, उनको 200 फुट के अंदर, जैसे आपने सही कहा, नहीं बना सकते। स्टे ऑर्डर हुआ, वो स्टे ऑर्डर लगातार रोज़ाना वायलेट हो रहे। बात यह है कि यूनेस्को को जो ख़त आया, हुकूमत ने एक ख़त लिख दिया जिस पे वो मुतमईन नहीं है। हमने उनको हम उनसे राब्ते में हैं, उन्होंने कहा हमें ये कबूल नहीं। हमने पाकिस्तान को एक बड़ा बाइज़्ज़त बावकार मुल्क समझ के इसको वर्ल्ड हेरिटेज कन्वेंशन के जरिए वर्ल्ड हेरिटेज साइट थी, जो कि शालीमार बाग है और शाही किला इकट्ठे हैं, उन्होंने कहा हम इसे उतार देंगे। ये तो पाकिस्तान के लिए एक लम्हा फिक्र है कि हमारी जमहूरियत अगर हमारे आइन को तहफ़्फ़ुज़ नहीं दे सकती, अगर हमारे लोगों को हकूक नहीं दे सकती, अगर यतीम खानों को, जवाद साहब पिछले हफ्ते में एक यतीम खाने को गिरा दिया गया, एक माजूरों बच्चे, ये बहुत जरूरी है, माजूर बच्चों, स्पेशल बच्चों का स्कूल, जी स्पेशल बच्चों का स्कूल गिरा दिया गया। मैं अगर आपसे टुवर्ड्स द वेरी एंड ये जान पाऊं जी कि आप खुद, अगर मैं गलत नहीं हूं, जो अर्बन डेवलपमेंट टास्क फोर्स बराए पंजाब है, शहबाज शरीफ साहब की हुकूमत में उसकी सरबराही कर चुकी हैं। इज इट सो? और वो हुआ भी तब जब आपने शहबाज शरीफ साहब को जाके समझाया कि जी शहरी तरक्की, तामीरात और माहौल, इनका बाहमी ताल्लुक क्या है। बिल्कुल सही। अब आपको क्या लग रहा है कि वही शहबाज शरीफ साहब जिन्होंने आपको उसका क्या हो गया उनको कि वो लोगों के कल्चरल राइट्स भी पामाल कर रहे हैं, तारीखी मकामात को भी? शहबाज शरीफ साहब का मसला है या ब्यूरोक्रेसी कोई तंग कर रही है? मसला कहाँ है? मेरा ख्याल है जी, मैं आपको ये कहती चलूँ कि मैं मियाँ शहबाज शरीफ की बहुत इज़्ज़त करती हूँ। मैंने उनके साथ करीब से काम किया है और वो बहुत ही एक बाशऊर, एक ज़बरदस्त एडमिनिस्ट्रेटर है। वो दिल से इस शहर के लिए काम करना चाहते हैं। मुझे ये समझ नहीं आई कि ये मुझे जो मेरा अंदाज़ा है कि ये मिसगाइडेड डेवलपमेंट है। हमें तरक्की इस तरीके से मिसमैनेज नहीं करनी चाहिए। यहाँ पे शायद कोई ऐसे अनासिर हैं जो उनको सही गाइडेंस नहीं दे पा रहे, लेकिन आज तो ये वाज़ेह हो गया है कि ये हर लिहाज से जो प्रोजेक्ट सारी दुनिया में मेट्रो ट्रेन या पब्लिक ट्रांसपोर्ट पे 20-30 साल पे बने, हम तो उनको धक्का दे के लोगों के हकूक पामाल करके कर रहे हैं। मैं ये कहती हूँ, आपने मुझे कहा था इसके ऑल्टरनेटिव क्या, मैं सिर्फ यहाँ पे पहले बसें लेके आए, साफ पानी लें, वो तोहफा होगा चीनी हुकूमत से। बिल्कुल ठीक है, बहुत शुक्रिया। इमराना साहब बुनियादी पर ये कह रही हैं कि तरक्की ज़रूर की जाए, लेकिन लोगों के हुकूक पामाल करके, कानून की खिलाफ वर्जी करके और एक ट्रांसपेरेंसी से सरफे नज़र करते हुए इस कीमत पर किसी मंसूबे को ना बनाया जाए। उन्होंने शहबाज शरीफ साहब पर बहरहाल एतमाद का इजहार किया, लेकिन इस खदशे का इजहार किया कि गालिबन उन्हें मिसगाइड किया जा रहा है। हुकूमत इसका डिफेंस में क्या कहती है,
after a short break. वेलकम बैक। नाज़रीन, हम बात कर रहे हैं ऑरेंज लाइन मेट्रो मंसूबे की। इस मंसूबे को लेकर जो एतराज़ात हैं, जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं और ख़ुसूसन जो इल्ज़ामात हैं, इस पर बात करने के लिए इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं मुस्लिम लीग नून के रहनुमा हैं और लाहौर के मुमकिना मेयर हैं ख्वाजा अहमद हसन साहब। ख्वाजा साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सर, ये इतना बड़ा मंसूबा अब 165 अरब से ज़ायद का पंजाब हुकूमत ने शुरू कर दिया, तैयारी ने, होमवर्क नहीं किया बज़ाहिर पंजाब हुकूमत ने, इसीलिए एहतजाज भी हो रहा है। अब लोग अदालतों में भी जा रहे हैं, वहां से स्टे भी आ रहे हैं, यूनेस्को भी खत लिख रही है। तैयारी नहीं थी, इसका मतलब है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं समझता हूं जी कि बहुत अच्छी तैयारी थी इस प्रोजेक्ट की, और एक्चुअल जो इसकी प्लानिंग है वो तो 1991 से चल रही थी। जायका ने स्टडी की, फिर उसके बाद 96 में हुआ, फिर 98 में इसके ऊपर वर्किंग हुई, फिर 2006 में हुई, फिर जब हम आए हैं इस दफ़ा फिर 2013 के बाद इसको नेस्पाक ने भी इसको फर्दर उसको उस पर देखा और काम किया। तो ये बात ज़ाहिर गलत है कि इस पर सच वर्किंग नहीं। अल्हम्दुलिल्लाह पूरी तरह वर्किंग हुई, और कोई इसमें जो रूट भी था वो वही रखा गया जो रूट उन्होंने प्रपोज किया हुआ था। सो आई थिंक इसमें कोई ऐसी बात नहीं है। तो ख्वाजा साहब, अगर 91 से लेकर अब तक ये कंसिडर नहीं किया गया था कि रास्ते में जिन लोगों के घर आएंगे वो शिकवा करेंगे, एनवायरनमेंट को क्या नुकसान होगा, तारीखी मकामात का क्या बनेगा, फिर ये क्यों इतना शोर होगा इस मंसूबे पर? देखिए, ये मैं समझता हूँ कि इसमें थोड़ी सी मिसकंसेप्शन है लोगों की। जहाँ तक आई विल स्टार्ट फर्स्ट विद जो आपके अफेक्टीज़ हैं, ये पहली मर्तबा हुआ है कि जो अफेक्टीज़ हैं अल्हम्दुलिल्लाह उनको प्रॉपर कॉम्पनसेशन दी गई है और वक्त पे दी गई है। एज आई स्पीक 6 अरब से ज़्यादा उनको पे कर दिया गया है। टोटल हमारा वो भी एहतजाज के बाद ख्वाजा साहब? जी नहीं, मैं थोड़ा सा अगर इजाज़त दें, देखिए कि ये एक प्रोजेक्ट हमने इस पे जो लैंड एक्विजिशन की, हमने कोई इमरजेंसी नहीं इस पे डिक्लेयर की थी। वी वेंट थ्रू द नॉर्मल कोर्स, और वो नॉर्मल कोर्स इज़ अबाउट 90 डेज़। जिस दिन आप करते हैं सेक्शन 4 करते हैं, उसके बाद जो उसकी रिक्वायरमेंट्स थी सारी इसकी रिक्वायरमेंट्स पूरी की गई, प्रॉपर एडवर्टाइज किया गया, पब्लिक हेयरिंग हुई, सारा प्रोसेस करने के बाद इसकी ड्यू डेट जो थी 90 डेज़ की, जिस पे इसकी एक्विजिशन की आप एक्चुअल काम शुरू कर सकते थे, दैट वाज 20th of January। सो आप अगर खुद अंदाज़ा कर लीजिए 20 जनवरी के बाद से आज एज आई स्पीक, सो हमने तकरीबन आज तक 6 अरब रुपए हम पे कर चुके हैं अप्रॉक्सीमेटली, और वी आर थ्रू विद इट। और उसमें जो मेजर कंसर्न था लोगों का वो एरियाज थे जिनमें छोटे होल्डिंग्स थी, एक मरले की, 1.5 मरले की, 2 मरले की। अल्हम्दुलिल्लाह मैं आज इत्तेफाक से अभी शाम को वहाँ से होके आया हूँ, और जहाँ वहाँ डिसमेंटलिंग हो रही थी वहाँ अल्लाह के फजल से एक बहुत बड़े 7 बैनर्स लगाए हुए हैं लोगों ने, शुक्रिया के वज़ीर आला पंजाब के और उनकी टीम के। मैं हमें प्रॉपर कॉम्पनसेशन, आपकी कथा कलामी कर रहा हूँ, आपको शुक्रिया के बैनर्स दिखाई दे रहे हैं, फिर वो एहतजाज करने वाले क्यों दिखाई नहीं दे रहे? मैं उस तरफ भी आपकी निशानदेही कराऊंगा। तारीखी मकामात के हवाले से क्या सोचा है पंजाब हुकूमत ने, खुसूसन इस पर आपकी राय लूंगा। नाज़रीन, एक मुख्तसर ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। नाज़रीन, हम बात कर रहे हैं ऑरेंज लाइन मेट्रो मंसूबे के हवाले से। अच्छा साहब, ये बंगाली बिल्डिंग वाले भी एहतजाज करते दिखाई देते हैं, पैराशूट कॉलोनी वाले भी एहतजाज करते दिखाई देते हैं। जो नहीं कर रहे वो इस उम्मीद पर नहीं कर रहे कि जो वादा किया पंजाब हुकूमत ने वो पूरा होगा। सो वहां भी एहतमाल मौजूद है। सो ये लोग कौन है? और इस पर यह मत कहिएगा कि जी ये सियासत हो रही है, कोई अपोजिशन जमातें उकसा रही हैं किसी को। देखिए, बुनियादी बात यह है, मैं आपको बंगाली बिल्डिंग की बात अर्ज करता हूँ। टोटल वहाँ पे तकरीबन 100 घराने थे जी, 127 कमरे थे, 100 घराने थे जी। कोई एक भी घराना ऐसा नहीं है जिसको पेमेंट ना मिली हो। ये ज़रूर है, वो कहते हैं कि हमारे पास 2 कमरों से ज़्यादा कमरे थे, वो बात है कि वो कहते हैं जी हमें उसकी भी पेमेंट होनी चाहिए। लेकिन अगर आप किसी से ये पूछ लीजिए, किसी ने भी अगर आपसे बात की हो, तो ये वो नहीं कहेगा कि मुझे पेमेंट नहीं मिली। हर एक को 1 मिलियन रुपीस मिनिमम हर एक फैमिली को मिला है जी, मिनिमम। और ये उसके बाद जो बाकी हैं, जितने ये जो पैराशूट वाले हैं, उनको भी आप देखिए वो रेलवे की ज़मीन पे बैठे हैं, उनके पास अभी तक कोई एनओसी वगैरह भी नहीं है रेलवे से। उसके बावजूद हमने उनकी ये चीज़ इसको कतई नज़र करते हुए
کہ ان کی ملکیت ہے یا نہیں ہے. ہم نے بھی ان کو ٹریٹ کیا ایٹ پار جو ہم کر رہے تھے بنگالی بلڈنگ اور جین مندر والوں کو. ان کے پاس بھی وہ تو آپ نے ملکیت شاید اس لیے کیا خواجہ صاحب کہ وہ مجتبیٰ شجاع الرحمان صاحب کا شاید گھر آ رہا تھا اس کے راستے میں. جی نہیں بالکل. دیکھیے یہ بھی میں بہت آپ نے اچھا کیا یہ بات کر دی. میں یہ بھی آپ کی وسادت سے پوری پبلک کو یہ بتا دینا چاہتا ہوں, دیر واز نو چینج میڈ آن دا روٹ جو پہلے تھا وہ وہی آج بھی ہے اور وہی پہلے بھی تھا. اس لیے اس میں مجتبیٰ شجاع صاحب کے اب بھی جتنا ایریا آ رہا ہے وہی ایریا آ رہا ہے. ان کا کوئی جو مین وال کے اندر سا کچھ ایریا ہے وہ اس میں آ رہا ہے, اور وہ انہوں نے تو یہاں تک کہا ہے کہ میں اس کا ایک پیسہ بھی کمپنسیشن بھی نہیں لوں گا. سو میں یہ سمجھتا ہوں یہ بیجا اس پہ بات ہو رہی ہے. سو ایسی کوئی بات نہیں ہے. الحمدللہ وی آر گوئنگ بائی دا بک. اور جو آپ یہ کہہ رہے ہیں وزیر اعلیٰ صاحب تحریک انصاف ہے, تحریک انصاف پیراشوٹ کالونی کی رہائشوں کے ساتھ کھڑے ہو کر احتجاج کر رہی ہے. بہرحال موونگ آن, آپ کہہ رہے ہیں دیر از نو چینج ان دا روٹ. سو یہ جو دیر از نو چینج ان دا روٹ ہے, اس کا اطلاق شالیمار باغ پر بھی ہو رہا ہے, چبرجی پر بھی ہو رہا ہے, دیگر تاریخی مقامات پر بھی ہو رہا ہے. وہ رہتے ہیں, وہ گرتے ہیں, اس سے فرق نہیں پڑتا پنجاب حکومت کو. نہیں دیکھیے الحمدللہ کوئی بھی ہماری جو ہیریٹیج پوائنٹ ہے اس کو ہم ٹچ کرنا تو بہت دور کی بات ہے. ہمیں ہمارے دل میں بہت زیادہ عزت ہے اپنے ہیریٹیج کے پوائنٹس کی اور مانیومنٹس کی. ہمارا جو فاصلہ ہے وہ اتنا فاصلہ ہے جو بالکل اس میں کوئی اس پہ حج نہیں ہوتا ان مانیومنٹس پہ. اور دیکھیے میں ایک اور عرض کرنا چاہتا ہوں اور آپ کی وسادت سے عوام الناس کو بھی بتانا چاہتا ہوں کہ یہ وہ پوائنٹس ہیں جو سال ہا سال تک جہاں پہ کوئی اس کا کوئی رینوویشن نہیں ہوئی, ان کو پراپرلی دیکھا نہیں گیا بیکاز ایکسیسیبلٹی نہیں تھی, لوگ وہاں پہنچ ہی نہیں سکتے تھے. اور اب انشاءاللہ جس یہ میجر پبلک ٹرانسپورٹ اور ایک اچھا پبلک ٹرانسپورٹ وہاں سے قریب سے گزرے گی تو وہ اس کی ایکسیسیبلٹی بھی امپروو ہوگی. اور ہم 100 ملین روپیز یوز کر رہے ہیں اس کی صرف رینوویشن آف دیز مانیومنٹس کے لیے. خواجہ صاحب مجھے پھر آپ ہی فرمائیے, یہ جو سٹے آرڈر دیا لاہور ہائی کورٹ نے 11 امارات پر, یہ کیوں دے دیا؟ یہ یونیسکو اپنے خط میں جو تحفظات کا اظہار کر رہا ہے, یہ ان کو کیوں غلط فہمی لاحق ہو گئی ہے؟ جی میں وہی عرض کرنے لگا ہوں. دیکھیں نا, یہ دیٹ از ون سائڈ آف دا پکچر. ہم تو یہ کہتے ہیں کہ ہم بہت رسپیکٹ کرتے ہیں یونیسکو کو بھی اور بہت رسپیکٹ کرتے ہیں ہمارے آنریبل کورٹس کو بھی. وی آر جسٹ سیئنگ دس کہ ہمارا پوائنٹ آف ویو پوری طرح سنا جائے گا اور ہمیں پورا یقین ہے انشاءاللہ. آپ دیکھیے میں آپ کو ایک ایگزامپل کوٹ کرتا ہوں. آپ دیکھیے استنبول ایک سب سے بڑا سمجھا جاتا ہے ٹورسٹ ریزورٹ, اور ان کی جو ہیریٹیج ہے وہ سینکڑوں سال کی, اور ان کی بہت زیادہ آپ جانتے ہیں ٹرکس کو ہم سے بہت زیادہ پبلک بھی جانتی ہے. ان کا جو ہایا صوفیہ جو بہت بڑا مانیومنٹ ہے اس کے فٹ سٹیپس کے اوپر ٹرین آ کے کھڑی ہوتی ہے ٹو فیسیلیٹیٹ دی پبلک اینڈ ٹو فیسیلیٹیٹ دی ٹورسٹ. استنبول کی مثال تو یہاں لاگو نہیں ہوگی نا, ہمیں تو اپنے مقامی قانون کو دیکھنا ہے, یونیسکو ہیریٹیج لسٹ کو دیکھنا ہے. میری عرض سن لیجئے, میں یہ کہہ رہا ہوں وہ بھی ہیریٹیج کا ہی ہے نا قانون. تو سارا یہ تو قانون وہ یہی کہتے ہیں نا کہ اٹ از انٹرنیشنل قانون. تو انٹرنیشنل قانون کی میں عرض کر رہا ہوں, اس میں ایک بہت بڑی ایک شک ہے, اینڈ دیٹ از فار لارجر پبلک انٹرسٹ. جو ایسی چیز جو آپ لارجر پبلک انٹرسٹ کے اندر کر رہے ہوں اور اس میں پبلک ایٹ لارج اس سے مستفید ہو رہی ہو, اس کے لیے ہمیشہ گنجائش رکھی گئی ہے. پوری دنیا کے اندر یہ ہوتا ہے, not only in Pakistan. I hope یہ آپ عدالت کو بھی سمجھا سکیں. ایک اور الزام, حوالہ اور ذکر موجود ہے یونیسکو کے خط میں کہ آپ یونیسکو پاکستان نے آپ کو آگاہ کیا, یونیسکو پیرس نے کیا, اور جو ڈائریکٹر آف آرکیالوجی ہیں پنجاب کے انہوں نے بھی کہا جی منصوبے کا کوئی رد و بدل کی جائے, تعمیراتی کام روکا جائے. جب آپ لوگوں کو این او سی نہیں ملا تو اس یونیسکو کے لیٹر کے بقول 12 نومبر 2015 آپ نے ان ڈائریکٹر صاحب کو ہی ہٹا دیا. اس کی کوئی معقول وجہ خواجہ صاحب؟ میں یہ سمجھتا ہوں, دیکھیے یہ ساری باتیں ون سائیڈڈ ہیں. میں معذرت سے عرض کرنا چاہتا ہوں, دوسری سائڈ ضرور سنی جانی چاہیے, دوسری سائڈ ضرور سنیے. یونیسکو کو بھی ہم پراپر ریپرزنٹیشن دے رہے ہیں, ہم نے دی بھی ہے. مجھے یہ بتائیے یہ کہاں دنیا میں ہوتا ہے کہ یہ چلیں شالامار باغ کی بات کر لیتے ہیں جو اتنا بڑا زبردست ہمارا ہیریٹیج پوائنٹ ہے, لیکن یہ کون تھا جس نے بالکل برابر میں اس کے سڑک نکال دی؟ بھائی ہم تو اس پہ کچھ نہیں کر رہے. وی آر گوئنگ اوے فرام دا روڈ. ایون وہاں سے کرو کر کے ہم پیچھے سے جو واٹر ورکس ہیں اس کو بھی بچاتے ہوئے ہم لوگوں کے اندر جا رہے ہیں. لوگوں کے گھروں کو ہم نے ایکوائر کیا ہے جسٹ فار دا سیک آف پروٹیکٹنگ دس ہیریٹیج. بٹ ہم سے پہلے وہاں پہ ایک سڑک جو بالکل لبے اس کی دیوار کے ساتھ جا رہی ہے,
اس کے برابر میں پیچھے جو وہاں پہ گھر بنے ہوئے ہیں اور آبادیاں بنی ہوئی ہیں اور سینکڑوں آبادیاں بنی ہوئی ہیں اور سینکڑوں گھر بنے ہوئے ہیں، اس وقت کوئی نہیں بولا. اس وقت کیوں کسی کو یاد نہ آئی کہ یہ ہیریٹیج پوائنٹ جو ہے یا ہیریٹیج مانیومنٹ جو ہے اس کو کیوں نہیں دھیان کر رہے؟ تو آج تو ہم پبلک ایٹ لارج کی بات کر رہے ہیں. جی جو آپ کی بات سمجھ پایا ہوں کہ کسی قانون کی خلاف ورزی نہیں ہو رہی ہے، کسی کا حق نہیں مارا جا رہا ہے. جی میں اسی نقطے پر خواجہ صاحب آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں. ناظرین ایک مختصر بریک لیں گے، اس کے بعد اس منصوبے کے جو قانونی اور آئینی پہلو ہیں اس پر کیا رائے ہے ماہرین قانون کی، وہ آپ کے سامنے رکھتے ہیں اس مختصر بریک کے بعد. ویلکم بیک. ناظرین پروگرام کے اس حصے میں ہم اس منصوبے یعنی اورنج لائن میٹرو کے کچھ قانونی پہلوؤں پر بات کریں گے. اس کے لیے ہم نے زحمت دی ہے. ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے صدر ہیں اور لاہور ہائی کورٹ میں OLM منصوبے کے خلاف جو کیس زیر سماعت ہے اس میں امائکس کیورائے ہیں یعنی عدالت کے معاون ہیں جناب بیرسٹر سید علی ظفر شاہ صاحب. شاہ صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا. سب سے پہلے تو یہ فرمائیے شاہ صاحب، آپ نے لاہور ہائی کورٹ کی OLM منصوبے کے حوالے سے کن قانونی نکات پر معاونت کی ہے، اور پھر اگر آپ ہمیں بتا پائیں کہ کون سے عوامی مفاد کی خلاف ورزی ہو رہی ہو تو عدالت روک سکتی ہے ایسے منصوبے کو. شاہ صاحب جی دیکھیں، جو ڈیولپمنٹ ہے، انفراسٹرکچر پروجیکٹس کرنا، تعمیری کام کرنا، ترقیاتی کام کرنا، لوگوں کے فلاح و بہبود کے لیے کام کرنا، یہ تو حکومت کا کام ہے، بلکہ کام نہیں، ان کی آبلیگیشن ہے آئین کے تحت، اور عدالتیں ان میں انٹرفیئر نہیں کرتی. لیکن جو قانون ہے وہ بڑا کلیئر ہے کہ کئی چیزیں ہیں جو وہ ترقی کے کاموں میں نہیں کر سکتے، اور وہ اگر وہ چیزیں کریں تو عدالت اس کو روک دیتی ہے. اور وہ اس میں سب سے بڑی چیز ہے اینٹیکوٹی کی پروٹیکشن. یہ جو ہیریٹیج ہے ہماری، جو ایک اربن سٹی کا کیریکٹر ہے، اس کو اگر کسی قسم کا نقصان پہنچایا جائے یا اس کو توڑا جائے یا اس کو کسی طرح افیکٹ کیا جائے تو پھر عدالت، قانون کہتی ہے کہ عدالت آ کے اس ترقیاتی کام کو روکے گی. اب فار ایگزامپل اس میں بڑا ایک کلیئر پروویژن ہے قانون کا. ہمارے پاس پروونشل قانون بھی ہے اور فیڈرل قانون بھی ہے کہ لاہور ایک ہسٹوریکل سٹی ہے. جس طرح پیرس ہے، لنڈن ہے، روم ہے، اس طرح لاہور کو بھی ایک ہسٹوریکل سٹی قرار دیا جاتا ہے. اس کا اپنا ایک کیریکٹر ہے. اگر کوئی اس میں تعمیر کی جائے، جیسا اورنج ٹرین کا ایک منصوبہ ہے، جو اس کو کسی قسم کا نقصان پہنچائے اس کے کیریکٹر کو، یا اس میں جو شالیمار گارڈن، چبرجی، آپ کے بہت سارے ایریاز، انارکلی بازار، یہ سارے جو ایریاز ہیں ان کو اگر کوئی نقصان پہنچائے گا تو پھر قانون کہتا ہے کہ کورٹ اس کو روک دے گا. اور یہی چیز اس وقت کورٹ عدالت عالیہ جو ہماری لاہور ہائی کورٹ کی ہے اس میں یہ مقدمہ چل رہا ہے. کیونکہ یہ جو ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے اورنج ٹرین کی، اس میں کئی جگہیں ایسی ہیں جہاں لاہور کے کیریکٹر، لاہور کی مونومنٹ، لاہور کی ہیریٹیج، لاہور کی اینٹیکوٹی کو نقصان پہنچایا جا رہا ہے. اور آپ کو پتہ ہے کہ یہ قانون جو ہے، یہ آپ کے پبلک کو بھی بتا دوں کہ یہ قانون صرف پاکستانی نہیں ہے بلکہ پوری دنیا میں یہ قانون ہے. اور اس وقت 3 جو اعلیٰ عدالتیں ہیں دنیا کی، انہوں نے اس پہ آلریڈی فیصلے کر دیے ہوئے ہیں. بالکل ٹھیک. شاہ صاحب ان نکات کی روشنی میں جو ایک سٹے آرڈر اس وقت لاہور ہائی کورٹ نے دے رکھا ہے، کم از کم 11 تاریخی مقامات کے قریب کنسٹرکشن اس منصوبے کے حوالے سے روکنے کا، کیا وہ سٹے آرڈر ویکیٹ کرا سکتی ہے پنجاب حکومت، یا آپ جن قانونوں کا حوالہ دے رہے ہیں اس کی روشنی میں یہ سٹے آرڈر ایک طریقے سے ہم سمجھیں اس نے فائنالٹی اٹین کر لی ہے؟ نہیں، ابھی وہ کورٹ نے کنسیڈر کرنا ہے. لیکن آپ کو بتاؤں کہ ایک چیز جو سمجھنے کی ضرورت ہے وہ یہ ہے کہ اینٹیکوٹی کو یا ہیریٹیج کو یا مونیومنٹ کو صرف توڑنے کا وہ رکاوٹ نہیں ہے، بلکہ اس کو کہا جاتا ہے کہ یہ اینٹیکوٹی ایک ایکسپیرینس ہے. اس کو، اس کی ویژن، اس کے جو ارد گرد کا ماحول ہے اس کو بھی ڈسٹرب نہیں کیا جاتا. اس لیے قانون میں لکھا ہے کہ کم از کم 200 فٹ دور آپ نے، 200 فٹ کے دائرے کے اندر آپ نے کسی قسم کی کنسٹرکشن نہیں کرنی، کیونکہ وہ اینٹیکوٹی کی ویژن کو خراب کر دیتا ہے. اور یہی میں آپ کو کیس بتا رہا تھا کہ باہر کے ملکوں میں جو کیس ہے اس میں یہی کہا گیا ہے کہ جو ویژن ہے انسان کی ایک اینٹیکوٹی کی، وہ یہ جنریشنز، اینٹیکوٹی ایک فیوچر جنریشنز کے لیے ہم نے پرزرو کرنی ہوتی ہے. تو اس کو جو، اس کی ویژن کو بھی جو نقصان ہے وہ بھی سمجھا جاتا ہے کہ اینٹیکوٹی کو نقصان ہے. اس لیے کہا جاتا ہے کہ آپ 200 فٹ تک آپ کوئی کسی قسم کی کنسٹرکشن نہیں کر سکتے. اور جو میرا خیال ہے ایک آپشن آ رہی ہے
اس اورنج ٹرین میں وہ یہ ہے کہ جہاں آپ کی اینٹیکوٹی ہے یا جہاں آپ کا مونومنٹ ہے یا جہاں کیریکٹر لاہور سٹی کا افیکٹ ہو رہا ہے وہاں آپ انڈر گراؤنڈ چلے جائیں. وہ بے شک زیادہ اس کا خرچہ ہوگا, لیکن وہ آپ کو پتہ ہے 200 سال پہلے لنڈن میں یہ انڈر گراؤنڈ ٹرین کی تھی, تو اب تو 200 سال گزر چکے ہیں, یہ اتنا کوئی مشکل کام نہیں ہے. شاہ صاحب یہ بھی تو فرمائے نا کہ یہ آپ 200 فٹ کا حوالہ تو دے رہے ہیں بعض مقامات پر, یہ تو ہم دیکھ چکے ہیں کہ وہ 15 سے 50 فٹ کے اندر اندر کچھ تعمیراتی کام ہو بھی چکا ہے. سو یہ کیا ہوگا پھر اس کا؟ وہ تو توڑا جائے گا جی, اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ اگر کورٹ نے فیصلہ کیا کہ یہ واقعی اینٹیکوٹی ہے اور اس کو پرزرو کرنا ضروری ہے اور قانون بھی یہی کہتا ہے, تو پھر وہ جو بھی کنسٹرکشن ہوئی ہے جو اس کو وائلیٹ کرتی ہے, اس لاء کو, اس کی خلاف ورزی کرتی ہے, تو وہ پھر کنسٹرکشن توڑی جائے گی. اور ایسے لاہور میں بڑے ایگزامپل ہیں, آپ کو پتہ ہے ایک زمانے میں بلڈنگز بنا دی تھیں انہوں نے ایل ڈی اے کی پرمیشن کے بغیر, اور اس کے اندر پارکنگ سپیس نہیں رکھی تھی, تو پھر وہ بلڈنگز توڑوائی گئی تھیں. تو یہ یعنی یہ ہو سکتا ہے کہ جو تعمیرات ہوئی ہیں انہیں توڑنے کی نوبت آئے. موونگ آن, شاہ صاحب آپ کی رائے میں اس پر چاہوں گا. جو ایک یو این کے ادارے کی جانب سے خط لکھا گیا ہے اسی منصوبے کے حوالے سے, اس میں تحفظات ہیں. یہ خط بنیادی طور پر یہ کہہ رہا ہے کہ جو لوگ نقل مکانی پر مجبور ہوں گے اس منصوبے کی وجہ سے, انہیں ناموافق سماجی حالات میں رہنا پڑے گا اولاً, اور پھر یہ کہ او ایل ایم چونکہ بہرحال اس کا بیشتر حصہ زمین سے بلند ہے, سو لوگوں کی وہ جو پریویسی ہے وہ بڑی متاثر ہونے جا رہی ہے. یہ خط یہ کہتا ہے یہ کلچرلی ان ایکسیپٹیبل ہے. آپ کی قانونی رائے میں یہ خدشات جو یو این کے خط میں مذکورہ ہیں, کیا یہ کلچرل رائٹس کی خلاف ورزی شمار ہوں گے لوگوں کے, لاہور کے رہنے والوں کے؟ دیکھیں, رائٹ آف پریویسی ایک ہے لاء, یہ بالکل قانون ہے کہ آپ کسی کی پرائیویسی کے خلاف بلڈنگ نہیں تعمیر کر سکتے, لیکن اس کی آپشنز بھی ہیں. آپ مثلاً بلڈنگز بہت سی بنتی ہیں جو ریزیڈینشیل بلڈنگز کو دیکھتی ہیں, پھر کہا جاتا ہے کہ اس پر کھڑکیاں نہ رکھیں, اس پر دیوار بنا دیں. تو یہ بھی ایک بڑا سیریس ایشو ریز ہوا ہے. جہاں جہاں ایسی کوئی ایشو آتا ہے, میرا خیال ہے حکومت کو یہ ایز اے اربن پلان یہ اپنا اس کو دیکھنا پڑے گا. میں تو یہ کہتا ہوں جی کہ دیکھیں, جو بھی منصوبہ ہے بننا تو ہے, لیکن اس کے لیے آپ بیٹھ کے ڈیبیٹ کریں, ایکسپرٹس کو بلائیں, اور یہ ساری جو آپشنز ہیں ان کو دیکھ کے پھر فیصلہ کریں, اور جو ایکسپرٹس ہیں وہ جو تجویز دیتے ہیں اس کے مطابق ڈیزائن کریں. یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ کا موڈ ہے کہ آپ نے اس طرح سے ایک ایریا سے دوسرے ایریا جانا ہے تو آپ ایک بڑی سی اور یہ پتہ آپ کو 60 فٹ اونچی ایک بلڈنگ تعمیر ہو جائے گی. آپ سوچیں لاہور کا جو پورا کیریکٹر ہے وہ تبدیل ہو جائے گا. تو اس چیز کو بہت سوچ سمجھ کے آگے چلنے کی ضرورت ہے. بالکل ٹھیک ہے. یہ میرے خیال سے انفارچونیٹلی کورٹ نے بھی جو کہا ہے, کورٹ نے کہا ہے کہ آپ نے تو یہ سوچا ہی نہیں ہے, آپ نے تو جو شاہ صاحب میں شکریہ ادا کرتا ہوں, یہ بڑا اہم آپ نے جو قانونی پہلو ہے اس پر روشنی دلائی ہے. ناظرین, شاہ صاحب کی گفتگو سے آپ یہ اندازہ لگائیں کہ بہرحال اس منصوبے کو لے کر جو ایک قانونی محاذ ہے حکومت کو اس کو عبور کرنا ہے, طے کرنا ہے, اور اس میں حکومت کو پیچیدگیوں کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے. آج ہمارا یہ خصوصی پروگرام تھا اس اورنج لائن میٹرو منصوبے کے حوالے سے, جس کو اگر یہ کہا جائے کہ یہ حقیقتاً متنازع ہو چکا ہے تو غلط نہیں ہوگا. اس لیے آج یہ پروگرام رہا ان فوکس. پروگرام دیکھنے کا بہت شکریہ.